बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़। और बड़ी खबर यह है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुल्क के अंदरूनी दुश्मनों के खिलाफ बड़ी जंग का ऐलान कर दिया है। अहम तरीन कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस आज आर्मी चीफ की सरबराही में GHQ रावलपिंडी में मुनक्किद हुई और उसमें यह गौर किया गया कि पाकिस्तान को गैर रवायती खतरात क्या दरपेश हैं और उनसे कैसे निपटा जा सकता है, अंदरूनी दुश्मन कौन है, किस तरह की साजिश पाकिस्तान के खिलाफ हो रही है। इस अहम तरीन कॉन्फ्रेंस में उस साजिश का मुकाबला करने के हवाले से अहम और बड़े फैसले किए गए। ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस एक ऐसे माहौल में हो रही है कि जबकि इससे पहले एपिक्स कमेटी नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के हवाले से एपिक्स कमेटी का भी इजलास हुआ, जिसमें सीनियर सियासी और अस्करी क़यादत ने पाकिस्तान की शिरकत की और पाकिस्तान में अंदरूनी तौर पर भी और बैरूनी सतह के ऊपर भी कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, यानी पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान से बाहर भी। पाकिस्तान से बाहर की पहले अगर बात कर लें तो 11 सितंबर को हमारे पड़ोस अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत साजी के हवाले से एक अहम तरीन ऐलान जो है वो करने वाले हैं। और दूसरी बड़ी डेवलपमेंट 12 सितंबर को पाकिस्तान के अंदर मुल्क के 4 सूबों में, मुल्क के 25 शहरों में, मुल्क के 42 कैंटोनमेंट बोर्ड जो फौजी इलाके कहलाते हैं, वहां पर 219 हलकों के अंदर, कैंटोनमेंट के हलकों के अंदर बलदियाती इंतखाबात जो हैं वो होने जा रहे हैं। और इस हवाले से अमन व अमान की सूरत हाल मुल्क के अंदर बरकरार रखना इंतहाई ज़रूरी है और इसी मौके के ऊपर बॉर्डर मैनेजमेंट जो है वो भी बेहतरीन अंदाज में जो है वो रखना इंतहाई ज़रूरी है। कि ऐसे माहौल में ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई और इसमें क्या फैसले हुए उस तरफ जाने से पहले बात कर लेते हैं एपेक्स कमेटी के इजलास की। जनाब, नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी ने तशद्दुद और इंतहा पसंदी से निमटने के इकदामात पर फौरी अमल दरामद का फैसला किया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ जनाब, जिसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ, वफाकी वज़रा चौधरी फवाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी, शेख रशीद और शौकत तरीन ने जनाब इसके अंदर शिरकत की। और एलामिया के मुताबिक इजलास में अफगानिस्तान की सूरत हाल और मुल्क पर इसके जो मुमकिना असरात हैं उसका जायज़ा लिया गया। कमेटी ने नेशनल एक्शन प्लान के कलील वस मुद्दत और तवील मुद्दत अहदाफ समेत मुल्क की दाखिली सूरत हाल का भी जायज़ा लिया और जो एलामिया जारी किया गया वो आपके सामने रखते हैं जनाब। के इजलास में साइबर सिक्योरिटी, जासूसी और सिक्योरिटी चैलेंजेस से निपटने के लिए मुख्तलिफ इकदामात पर अमल दरामद का फैसला किया गया। इससे पहले आप खबरें देख चुके हैं कि कैसे साइबर अटैक हुए पाकिस्तान के ऊपर इसराइल इंडियन नेटवर्क की जानिब से। फिर आप ये भी देख चुके हैं कि कैसे बाकायदा ट्विटर के ऊपर ट्रेंड पाकिस्तान के खिलाफ बनाया गया। अफगानिस्तान और इंडिया से बैठकर पाकिस्तान में भी कुछ अंदरूनी मुल्क दुश्मन अनासर ने उनकी सपोर्ट की। अच्छा, इसके साथ साथ जनाब इजलास में हर हदफ के लिए कारकर्दगी के मेयार और टाइम लाइन्स देने पर जो है वो बात हुई कि नेशनल क्राइसिस इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सेल कायम किया जाएगा। वजारत दाखिला और वजारत इत्तलात क्राइसिस मैनेजमेंट सेल की निगरानी करेंगी और इमरान खान ने वाज़ा तौर पर उन्हें डेडलाइन भी दी और एलामिया के मुताबिक तशद्दुद और इंतहा पसंदी से निमटने के इकदामात पर अमल दरामद का भी फौरी फैसला किया गया और कहा गया कि कौमी सलामती को जो ऐसे अमल जो बराह रास्त मुतासर कर रहे हैं उनके खिलाफ भरपूर और फौरी कार्रवाई होगी, चाहे उसमें कुछ अंदरूनी दुश्मन भी हों या बैरूनी दुश्मन भी हों। अच्छा, इसके साथ साथ जनाब CPEC पर काम करने वाले और दीगर मनसूबों पर जो काम करने वाले गैर मुल्की हैं उनकी सिक्योरिटी जो है वो बेहतर बनाने का फैसला किया गया। ख़तरात हैं, इतलात हैं, माजी में भी उनके ऊपर हमले हो चुके, आगे भी दुश्मन जो है उन पर हमलों की मनसूबाबंदी कर रहा है। तो चीनी बशिंदों की बिलखसूस फूल प्रूफ सिक्योरिटी जो है वो यकीनी बनाई जाएगी। फिर यह कहा गया जनाब मुल्क की सलामती यकीनी बनाने के लिए शरपसंदों और दहशत गर्दों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। और इसके साथ साथ इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने जो है वो खराज तहसीन भी पेश किया पुलिस को, इंटेलिजेंस एजेंसियों को और मुसल्लह अफवाज को उनकी जानिब से जो कुर्बानियाँ दी गई पाकिस्तान की हिफाजत के लिए। तो नाजरीन, ये वो माहौल था कि जिस माहौल के अंदर ये अहम तरीन जो है वो कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जनरल बाजवा की सरबराही में। और इसमें जो ऐलान किया गया वो ये था कि मुल्की इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने वाली कुव्वतों के अज़ाइम हर सूरत नाकाम बनाए जाएंगे। आपको याद होगा कि 6 सितंबर को आर्मी चीफ ने अपनी तकरीर में भी जिक्र किया था, ख़ास तौर पर इशारा उनका फेक न्यूज़ की जानिब था, पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडे की जानिब था, जिसके ऊपर फवाद चौधरी ने भी वजाहत की कि कैसे जो है वो झूठी खबरों के
ذریعے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس پروپیگنڈے کے اندر بیرونی عناصر تو ہیں ہی، انڈیا، اسرائیل اور افغانستان کے موجود، افغانستان میں خیر ان عناصر کا کلا کما ہو گیا ہے، اب وہ وہاں سے بھاگ نکلے ہیں، لیکن بہرحال ماضی میں وہ جو کام کرتے رہے، اسرائیل اور بھارت اب بھی یہ کام کر رہے ہیں، اور پاکستان میں بیٹھے ہوئے پاکستان کے کچھ اندرونی دشمن جو کہ نہ چاہتے ہوئے یا چاہتے ہوئے دونوں طرح سے ان کے ہاتھوں میں کھیلتے ہیں، اپنے کچھ بظاہر چھوٹے مفادات کی خاطر اور پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے عزائم کو ہر صورت ناکام بنانے کا اعلان کیا گیا، اور یہ کہا گیا جناب کہ پاکستان میں امن و استحکام کے لیے بیرونی اور اندرونی قوتیں دونوں جو ہیں ان کے عزائم کو ناکام بنایا جائے گا۔ اور جو تفصیلات اس حوالے سے آئیں کور کمانڈر کانفرنس کے حوالے سے وہ کچھ یوں ہیں کہ افغانستان کی صورتحال پر مکمل جو ہے وہ غور کیا گیا، اور آرمی چیف نے اس حوالے سے یہ کہا کہ اس موقع کے اوپر بارڈر مینجمنٹ بڑی پاکستان کے کام آئی، جو بر وقت پاکستان کے سیکیورٹی اداروں اور پاک فوج نے شروع کی تھی، ایران بارڈر کے اوپر بھی اور افغانستان بارڈر کے اوپر بھی۔ ایران بارڈر میں 50% کے قریب کام ہو چکا، جبکہ افغان بارڈر کے اوپر 90% سے زائد جو کام ہے وہ ہو چکا ہے، اور اس حوالے سے آرمی چیف نے یہ کہا کہ یہ بارڈر مینجمنٹ ہی تھی جس کی وجہ سے پاکستان کی سرحدیں اور داخلی سلامتی جو ہے وہ برقرار ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آرمی چیف نے مختلف خطرات کے خلاف جو فوج کا کردار ہے اس کو انہوں نے سراہا، اور حکومت کا، پاکستان حکومت کا کردار، دفتر خارجہ کا کردار، پوری پاکستانی ریاست کا کردار، افغانستان سے غیر ملکیوں کے انخلاء کے لیے اس کا جو پاکستان نے کردار ادا کیا، پاکستان نے جو تعاون کیا، اس تعاون اور کردار کی انہوں نے تعریف کی۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب آرمی چیف نے اس بات کا اعادہ کیا کہ پاکستان میں پائیدار امن کو ہر صورت میں جو ہے وہ یقینی بنایا جائے گا، اور علاقائی جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے درمیان خوشحال اور پرامن خطے کے لیے امن جو ہے وہ خطے کے اندر ضروری ہے۔ اور پھر جب امن کی بات ہو تو پاکستان اور بھارت کے درمیان جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، مسئلہ کشمیر، اس کا بھی ذکر آیا، اور آرمی چیف نے ایک مرتبہ پھر اس عزم کا اظہار کیا کہ پاکستان جو ہے وہ کشمیر کے معاملے پر کشمیریوں کی جو اخلاقی اور جو سفارتی حمایت ہے وہ جاری رکھے گا، اور انہوں نے یہ بالکل کہا کہ مسئلہ کشمیر کا حل جو ہے وہی اس کے باعث جو ہے وہ اگر حل ہوتا ہے تو تبھی خطے میں امن کا قیام ممکن ہے۔ اور اس موقع پر انہوں نے جو ہے وہ سینئر کشمیری حریت رہنما سید علی گیلانی کو ایک خراج تحسین بھی پیش کیا، اگرچہ ان کی وفات پر ان کی جانب سے اظہار تعزیت کر دیا گیا تھا، لیکن آج باقاعدہ ایک بڑے فورم کے اوپر بیٹھ کر جو کہ کور کمانڈر کانفرنس تھی وہاں سے یہ میسج دیا گیا جو کہ بڑا اہم ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آرمی چیف نے یہ کہا کہ پاکستان کو درپیش روایتی اور غیر روایتی خطرات سے آگاہ ہیں اور نمٹنے کی مکمل تیاری ہے۔ اب روایتی خطرات سے مراد تو یہ ہو گیا کہ دہشت گرد حملے کرتے ہیں یا بارڈر کے اوپر جو دشمن کی طرف سے حالات خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یہ غیر روایتی خطرات کیا ہیں؟ جی بالکل، غیر روایتی خطرات یہ ہیں کہ پاکستان کے خلاف ایک قسم کی جو سائبر وار ہے وہ جاری ہے، سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، جس کے توڑ کے لیے ہم اپنی ویڈیوز میں آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ کیسے آپ سب کو اپنی آنکھیں اور کان جو ہیں وہ کھلے رکھنے ہوں گے اور پاکستان کی سالمیت کے لیے اپنے حصے کا جو کردار ہے وہ ادا کرنا ہوگا۔ تو آرمی چیف نے یہ کہا کہ وہ اس غیر روایتی خطرے سے نمٹنے کے لیے بھی پاکستان جو ہے وہ مکمل طور پر تیار ہے، اور پاکستان میں امن کے استحکام کے لیے یہ جو روایتی خطرات ہیں ان کا بھی کلا کامہ کیا جائے گا، اور جو غیر روایتی خطرات ہیں جو سوشل میڈیا کے ذریعے، جو فیک نیوز کے ذریعے ہیں، ان کا بھی جو ہے وہ کلا کامہ کیا جائے گا۔ اور پھر انہوں نے خاص طور پر بھارتی جبر اور تشدد کا سامنا کرنے والے کشمیریوں کے ساتھ جو ہے وہ اظہار یکجہتی بھی کیا، اور ایک طرح سے یہ بات بالکل واضح کر دی کہ آرمی کی جو قیادت ہے، پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ مکمل طور پر پاکستان کی سویلین قیادت وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے، ان کے ساتھ مکمل طور پر ان کے ساتھ ہے، ایک پیج کے اوپر ہے، کیونکہ وہ تمام تر باتیں انہوں نے کی، آرمی چیف نے جن باتوں کا ذکر عمران خان اپنی مختلف تقاریر میں کرتے رہتے ہیں، اور آج ان تمام چیزوں کا ذکر کرنا کور کمانڈر کانفرنس کے پلیٹ فارم پر یہ ظاہر کرتا ہے کہ اندرونی دشمن ہوں یا بیرونی دشمن، ان کی جانب سے جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے پاکستان آرمی اور موجودہ حکومت کے درمیان کسی نہ کسی اختلافات کے حوالے سے، وہ بالکل غلط، جھوٹا ہے اور بالکل بے بنیاد ہے، اور پاکستان آرمی اور موجودہ جو سویلین حکومت اور قیادت ہے وہ پاکستان کے دشمنوں کے خلاف، چاہے وہ بیرونی دشمن ہوں یا چاہے وہ اندرونی دشمن ہوں، ان کے خلاف ایک پیج پر ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔